औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। दुरूद पाक हमारी ज़िंदगी का हिस्सा होना चाहिए। अगर हम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह नाज में आना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम हमेशा हम पे रहे, तो ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने का हमें एहतमाम करना होगा। बेशक लंबा दुरूद पाक नहीं पढ़ सकते तो आप सिर्फ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पढ़ लिया कीजिए। चलते फिरते, उठते बैठते, काम करते हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर जब आपको इस तरह से आदत हो जाएगी दुरूद पाक पढ़ने की, तो फिर आप कोई और दुरूद पाक इसमें ऐड अप कर लीजिएगा, जो भी आपका दिल चाहे। जब उसकी भी आदत हो जाए फिर कोई और ऐड अप कर लें, फिर मल्टीपल दुरूद पाक पढ़ते रहें, जब जब जैसे जैसे दिल चाहे। जैसे कुछ लोग जो ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ते हैं, वो सपोज़ 500 एक पढ़ लिया, फिर 500 कोई दूसरा पढ़ लिया, फिर 500 कोई तीसरा पढ़ लिया। तो इसी तरह से आप ये कर सकते हैं कि 100 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, 100 टाइम्स कोई और पढ़ लें, और दुरूद इब्राहीमी को भी लाज़मी उसमें शामिल कर लें। कभी दिल चाहे तो दुरूद ताज पढ़ लिया कीजिए, कभी दिल चाहे तो कोई सा दूसरा दुरूद पाक, दुरूद अवैसी कमालिया, दुरूद खिसरी, बहुत से दुरूद पाक हैं जहाँ आपका दिल ज़्यादा ठहरता हो, जहाँ आप ज़्यादा कंफर्टेबल फील करें। बस असल में तो ध्यान आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रखना है, दुरूद पाक पढ़ना है। और हम पे कितनी रहमतें नाजिल होती हैं जब हम दुरूद पाक पढ़ते हैं, आप जानते हैं। हम में से हर इंसान चाहता है कि बस उस पे रहमत नाजिल होती रहे, अल्लाह की रहमतें नाजिल होती रहें। ऐसा है ना, हम में से हर इंसान इस चीज़ का ख्वाहिशमंद है कि बस हम पे अल्लाह की रहमतें हर वक्त नाजिल होती रहें। तो मेरे अच्छे नाज़रीन, उसका तो फिर बड़ा आसान सा फार्मूला है ना। जब एक बार हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो हम पे 10 रहमतें नाजिल होती हैं, 10 दर्जात बुलंद होते हैं, 10 गुनाह माफ़ हो जाते हैं। और जब हम ऐसा दुरूद पाक पढ़ते हैं जिसमें सलाम भी हो, तो हमारे सलाम के जवाब में जब हम अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजते हैं, तो सलाम का जवाब तो वाजिब है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से तो जवाब आता ही आता है, लेकिन अल्लाह भी उस बंदे पे जो दुरूद पाक पढ़ता है, दुरूद और सलाम पढ़ता है, उस पर सलामती भेजता है। कितनी खूबसूरत बात है। असल बात यह है कि हम महसूस नहीं करते इस बात को। हमें महसूस करना है दुरूद पाक पढ़ते हुए, उन रहमतों का नज़ूल अपने ऊपर होते हुए महसूस करना है। और फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हमारा जो नाम लिया जाता है, जब हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो फ़ौरन एक फ़रिश्ता जो मुकर्रर है वहाँ पे, फ़ौरन वो हमारे वालिद के नाम के साथ नाम पेश करता है कि ये जो इंसान है, जिसका ये नाम है, जिसके वालिद का ये नाम है, इसने ये दुरूद पाक पढ़ा है। अब देखें, आप मेरे साथ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। अब हमने ये दुरूद पाक पढ़ा, आप में से जिसने पढ़ा, तो फ़ौरन उस फरिश्ते ने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हमारे और हमारे वालिद के नाम के साथ ये दुरूद पाक पेश कर दिया। तो गोया आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हमारा ज़िक्र हुआ, हमारा नाम लिया गया। अब मैं चाहूँ कि आका की महफ़िल में फिर से मेरा ज़िक्र हो, फिर से मेरा नाम लिया जाए आका के सामने मेरा नाम, मुझ हकीर व फ़कीर का नाम, गुनाहगार का नाम लिया जाए आका के सामने। मैं फिर से दुरूद पाक पढ़ूँगी।
پھر سے میں اس کو فیل کروں. ہم فیل نہیں کرتے میرے اچھے ناظرین. جب ہم فیل کرنا شروع کریں گے کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہو رہے ہیں، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہمارا نام لیا جا رہا ہے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں پہچانتے ہیں، ہمیں پہچاننے لگے ہیں، اور پھر آپ سوچیں کہ ہم روز پڑھتے ہوں گے اور روز ہمارا نام لیا جاتا ہوگا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں. تو ایک روز جب ہم کبھی زیادہ مصروف ہو جائیں گے اور درود پاک نہیں پڑھ سکیں گے تو آقا ہمارے لیے سوچیں گے نا کہ یہ بندہ آج کدھر مصروف ہے، یہ کہاں آج گم ہے، کیا ہو گیا ہے اس کے ساتھ. آقا اسپیشلی پھر ہمیں دیکھیں گے. لیکن ہم نے جان بوجھ کے ایسا نہیں کرنا کہ ہم صرف یہ فیل کرنے کے لیے ناغہ کر لیں، ہم درود پاک نہ پڑھیں. ہم نے درود پاک پڑھتے رہنا ہے اور اپنا ٹارگٹ فکس کرنا ہے. اور اگر ہم نے جو ٹارگٹ فکس کیا ہوگا اپنی کسی مصروفیت کی وجہ سے وہ اس روز اچیو نہیں کر پائے، تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اگلے روز اپنا اس روز کا ٹارگٹ پورا کرنے کے ساتھ ساتھ جو پچھلے دن کا رہ گیا تھا، پورا نہیں کر سکے تھے، وہ بھی درود پاک ساتھ پڑھ لیں. ٹھیک ہے؟ تو میرے اچھے ناظرین، آپ سے یہ ساری بات کرنے کا پرپس صرف اور صرف یہی ہے کہ ہم اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جڑ جائیں، کیونکہ درود پاک واحد عبادت ہے جو ہر حال میں قبول ہے، ہر حال میں قبول ہے، جو رد نہیں ہوتی، جو ریجیکٹ نہیں ہوتی. ایسی عبادت ہے. اور تمام وظیفوں کا جو سردار وظیفہ ہے وہ ہے درود پاک. اگر ہم کچھ نہیں اور پڑھ سکتے، کوئی نفلی عبادت اور نہیں کر سکتے، بس درود پاک پڑھتے رہیں، تو آپ دیکھیں آپ کی دنیا اور آخرت کی زندگی بدل جائے گی. آزما کے دیکھ لیں، ایسا سکون، ایسی نظر کرم انشاءاللہ آپ کو عطا ہوگی کہ آپ کی زندگی بدلتی چلی جائے گی. تو میری آپ سے التجا ہے، اگر آپ نے ابھی تک باقاعدہ طور پہ درود پاک کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کیا تو آج سے کر لیجئے. روزانہ درود پاک پڑھیں، کم از کم 313 مرتبہ، اور پھر اس کو بڑھاتے چلے جائیں. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 313 مرتبہ پڑھنے میں ہارڈلی 5 منٹ لگتے ہوں گے. کیا ہم جو رحمتوں کے اتنے متمنی ہیں، ہم کم از کم 313 مرتبہ بھی روزانہ درود پاک نہیں پڑھ سکتے؟ اگر نہیں پڑھ سکتے، اگر نہیں پڑھ رہے، تو ہمیں سوچنا ہے کہ ہمیں توفیق کیوں نہیں مل رہی. ایسا کیا گناہ ہم کر رہے ہیں، ایسی ہماری کون سی مصروفیات ہیں کہ جو ہمیں درود پاک کی طرف راغب نہیں ہونے دے رہی. ہمیں پھر یہ بات سوچنی ہے اور پھر اپنے آپ کے ساتھ عہد کرنا ہے کہ نہیں، ہم نے درود پاک پڑھنا ہے، اور اللہ سے دعا کرنی ہے، اللہ کے سامنے گریہ زاری کرنی ہے، اللہ سے التجا کرنی ہے. اللہ توفیق دے دے، اللہ توفیق دے دے کہ ہم تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں زیادہ سے زیادہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کر سکیں. اور میرے اچھے ناظرین، ایک اور نیت کر لیجئے کہ ہم نے کم از کم 1,00,000 درود پاک جلدی سے جلدی مکمل کرنا ہے. اپنے ٹارگٹ فکس کر لیجئے، ایک چھوٹے ٹارگٹس اور ایک بڑا ٹارگٹ، اور پھر 1,00,000 کر کے 1.25 کروڑ کم از کم پورا کیجئے.